वेलकम टू बोलते हाथ। एरीज़, आप लोगों का सितंबर 2024 का महीना कैसा रहेगा? तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपके कैरियर की। ये महीना आपके काम के लिए बहुत अहम हो सकता है, लेकिन आपको एक चीज़ के लिए तैयार रहना होगा। 10वें घर का मालिक ज़ोहल 11वें घर में पीछे हट रहा है और 5वें घर से सूरज से पूरी तरह मुतासिर है। नतीजे के तौर पर आपको काम पर अहम मसाइल का सामना करना पड़ सकता है और आपको सख्त मेहनत करने की ज़रूरत पड़ सकती है। ये बहुत ज़्यादा मेहनत का वक्त होगा, इसलिए आपको मसाइल से निकलने के लिए सख्त मेहनत की ज़रूरत है। अगरचे सूरज 16 सितंबर को विर्गो में आपके छठे घर में चले जाएगा, लेकिन आपकी मुलाजमत के लिए मज़ीद मस्बत मौक़े पैदा होने लगेंगे। सूरज महीने के पहले निस्फ़ में ज़ोहल और दूसरे निसफ़ में राहु से मुतासिर होगा, इसीलिए काम की जगह पर मोहतात रहें। किसी की बातों पर कान ना धरें और अपनी तरफ से किसी के बारे में ज़्यादा बात ना करें। साथी कारकुनों का बर्ताव आपके लिए हम आहंग होगा, कुछ आपकी मदद कर सकते हैं जबकि दूसरे आपकी जड़ें खोदेंगे, इसीलिए मोहतात रहकर आप इन मसाइल से बच सकते हैं। अगर आप कारोबार चलाते हैं तो महीने का पहला निस्फ़ सुस्त हो सकता है। वीनस 7वें घर का मालिक छठे घर में अपनी मुसीबत ज़दा साइन में वाक़या होगा। केतु के साथ रहने की वजह से वो मुसीबत में रहेगा और मरीख और मुश्तरी के ज़ेरे असर रहेगा, जिससे कारोबार में उतार चढ़ाव आएगा। आपके मंसूबों को अमली जामा पहनाने में वक्त लगेगा और कुछ चैलेंजेस का सामना हो सकता है। आपके कुछ मुखालफीन भी सर उठा सकते हैं, इसीलिए मोहतात रहें। इस वक्त के दौरान कंपनी की सरमायाकारी करने का ख्याल उभरेगा, जिस पर तवज्जो दी जानी चाहिए और इस पर अमल किया जाना चाहिए। 18 सितंबर से महीने के आखिर तक ज़ोहरा आपके 7वें घर में दाखिल होगा और पूरा महीना वहीं रहेगा। इसके नतीजे में कारोबारी तरक्की और नए मंसूबों का आगाज़ होगा। पुरानी स्कीमों पर से रोक उठाकर दोबारा शुरू कर दी जाएगी। इससे आपकी फ़र्म को रफ्तार और तरक्की हासिल करने में मदद मिलेगी। अब हम बात करते हैं आपके फ़िनैंस की। अगर हम आपके माली हालात पर नज़र डालें तो ये महीना आपके लिए माली खुशी लेकर आएगा, क्योंकि पीछे हटने वाला ज़ोहल पूरे महीने के लिए अपनी ही ज़ोडिएक साइन एक्वेरियस में 11वें घर में मौजूद रहेगा, जिससे आपको दौलत की दौड़ लगी रहेगी, लेकिन आपकी आमदनी भी मुस्तहकम रहेगी। आपकी रोज़ाना की आमदनी भी अच्छी होगी और आमदनी में कोई कमी नहीं होगी। सूरज जो 5वें घर में बैठा है अपने ही साइन में भी है और आपको माली इनामात दिलाएगा। आप हुकूमत से भी मदद हासिल कर सकते हैं। ये मुद्दत आपकी माली तरक्की को तेज़ करेगी, लेकिन राहु की पूरे महीने में 12वें घर में मौजूदगी आपके मजमूई अखराजात को मुस्तहकम रखेगी। मज़ीद ज़ोहरा महीने के पहले हिस्से में छठे घर में होगा, इसीलिए ख़र्च में तसलसल रहेगा। 16 सितंबर को सूरज के दरमियान 12वें घर और 23 सितंबर को छठे घर में अतारत के साथ महीने के आखिर में आपके अखराजात में इजाफे का इम्कान है। नतीजतन आपकी आमदनी ज़्यादा है, तब भी आपके अखराजात एक तेज़ रफ्तारी से बढ़ेंगे, जिसे आपको काबू में रखना चाहिए अगर आप माली मुश्किलात का सामना नहीं करना चाहते हैं। अब हम बात करते हैं आपकी सेहत की। यह महीना सेहत के लिहाज से कदरे ख़राब दिखाई देता है। एरीज़ का मालिक मरीख तीसरे घर में वाक़या होगा और आपको बेपनाह हिम्मत और बहादुरी अता करेगा, और साथ ही आपकी सेहत के मसाइल में भी कमी आएगी। लेकिन दूसरे और 7वें घर का मालिक ज़ोहरा छठे घर में केतु के साथ मौजूद होगा, कमज़ोर विर्गो और मरीख से मुतासिर होगा, और मुश्तरी एक ऐसा पहलू होगा जिसकी वजह से आपको पेट से मुतल्लिक मसाइल का सामना करना पड़ सकता है और ज़ियादतीस के शिकार अफराद को इजाफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अपनी सेहत के साथ साथ अपने खाने की आदत का भी ख्याल रखें। अगर आप दवाई ले रहे हैं तो इसे बाकायदगी से लेते रहें।
آپ اس کے نتیجے میں ان مسائل کو حل کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ ماہ کے دوسرے نصف حصے میں جب زہرہ یہاں سے چلے گا تو پریشانیاں کم ہو جائیں گی، لیکن سورج اور عطارد بھی چھٹے گھر میں ہوں گے اور راہو اور کیتو کی زد میں رہیں گے، اسی لیے اس دوران آپ کو اپنی صحت پر توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایریز والوں کے لیے محبت، شادی اور ذاتی تعلقات کے حوالے سے یہ مہینہ کیسا رہے گا۔ اگر آپ محبت کے رشتے میں ہیں تو سورج اور عطارد مہینے کے شروع میں آپ کے 5ویں گھر میں ہوں گے، جو آپ کے اور آپ کے پیارے کے درمیان فاصلے کو کم کرے گا۔ آپ کی باہمی ہم آہنگی بہتر ہوگی، آپ اپنے محبوب کے سامنے اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کر سکیں گے، لیکن زحل 5ویں گھر کو پیچھے کی نظر سے دیکھے گا، اسی لیے کسی کی توجہ آپ کی محبت پر پڑ سکتی ہے، لیکن محبت کے معاملے میں قدر نرمی اختیار کریں اور اپنے محبوب سے تھوڑی ملاقات کریں، کم یا اگر آپ بالکل ملیں گے لوگ محسوس کریں گے کسی کو مت بتائیں، کیونکہ اگر زیادہ لوگ جانتے ہیں تو یہ آپ کے تعلقات میں تناؤ پیدا کر سکتا ہے۔ جب سورج 16 ستمبر کو ورگو کے چھٹے گھر میں چلا جائے گا تو معاملہ بگڑ سکتا ہے اور اختلاف بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد عطارد 23 ستمبر کو آپ کے چھٹے گھر میں جائے گا جہاں سورج بھی موجود ہوگا، تو اس سے آپ کی حالت بہتر ہو جائے گی، لیکن آپ کو کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس سے آپ معاشرے میں رسوا ہوں۔ باہمی ہم آہنگی کو بہتر بنا کر اپنے تعلقات میں وقار کو برقرار رکھیں، اس سے آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی۔ شادی شدہ افراد کی بات کی جائے تو 7ویں گھر کا مالک زہرہ ماہ کے پہلے نصف حصے میں چھٹے گھر میں پریشانی کی حالت میں ہوگا، جو آپ کی ازدواجی زندگی کے لیے فائدہ مند نہیں ہے اور آپس میں ہم آہنگی کی کمی کا سبب بنے گا۔ تاہم دونوں تعلقات میں کشیدگی کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کو سمجھنے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑے گا، اس کا اثر آپ کے خاندانی رشتوں پر پڑے گا، لیکن زہرہ 18 ستمبر کو آپ کے 7ویں گھر میں واپس آئے گا، اس کے نتیجے میں حالات میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی اور آپ اپنی شریک حیات کے ساتھ اپنی مشکلات کو دور کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ آپ کی ازدواجی زندگی کو بہتر بنانے کی کوششیں اگر ممکن ہو تو ان کے لیے کچھ نئی چیز لے آئیں یا باہر جا کر ان کے ساتھ کچھ وقت گزاریں تاکہ آپ کی دوستی مضبوط ہو سکے۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کے خاندانی تعلقات کی۔ خاندان کے لیے یہ مہینہ نارمل معلوم ہوتا ہے۔ دوسرے گھر کا مالک زہرہ ماہ کے شروع میں چھٹے گھر میں مبتلا ہوگا، جس سے گھریلو زندگی میں کچھ پریشانیاں پیدا ہوں گی۔ کچھ جائیداد یا خاندانی اختلاف آپ کو پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، لیکن مشتری دوسرے گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ کو ان مشکلات سے نکلنے کا راستہ بھی دکھائے گا۔ ماہ کے آغاز میں خاندانی زندگی میں کچھ تناؤ رہے گا، لیکن مہینے کے آخر تک مشکلات کم ہو جائیں گی اور حالات بہتر ہونے لگیں گے۔ ستمبر کے پہلے نصف میں آپ کی والدہ کی صحت بھی خراب ہو سکتی ہے، اس لیے ان کا یکساں خیال رکھیں۔ تاہم ماہ کے آخر میں ان کی صحت میں بہتری آئے گی اور گھر کا ماحول ہلکا ہو جائے گا۔ آپ کے بھائیوں سے کچھ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن وہ آخرکار آپ کی مدد کریں گے، اسی لیے ان پر بھروسہ رکھیں اور جتنا ہو سکے ان کا ساتھ دیتے رہیں۔ یہ آپ کے درمیان اچھی ہم آہنگی برقرار رکھے گا، جو خاندان کی فلاح و بہبود کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔